हो कि एक आंख बंद हो और एक आंख खुली हो, और ये भी ना हो कि एक आंख इधर देख रही हो एक आंख उधर देख रही हो। मैं थोड़ा सा इस बात को वाज़ेह करता चलूं कि मैं मर्द और औरत दोनों को कुदरत की दो खूबसूरत आंखें तस्वुर करता हूं। एक बात ये भी अर्ज कर दूं कि कदीम तारीख का शिकवा शिकायत करने की बजाय मैं समझता हूं क्यों ना हम अपनी तारीख इस्लाम से शुरू करें, जिसने औरत को हमारे बराबर बताया, जिसने ये बताया कि इल्म हासिल करना आप दोनों पे फर्ज है। तो बजाय इसके कि हम बहुत पीछे जाके देखें, हम क्यों ना हम इस्लाम से अपनी बात का आगाज करें और उसकी रोशनी में हम अपने मामलात को सुलझाएं, क्योंकि ये इतना पेचीदा मामला है। औरत और मर्द का जो रिश्ता है बहुत पेचीदा है। मुझे याद आ रहा है कि मैं एक महफिल में बैठा हुआ था और उसके सदर इजलास ने एकाएक हम सबसे पूछा कि आप में कितने लोग हैं जो अपनी बीवी के गुलाम हैं। सबने हाथ उठाया, लेकिन मैंने नहीं उठाया। सदर ने पूछा, भाई आपने क्यों नहीं उठाया? मैंने ये कहा बहुत वाज़ेह तरीके से कि मैं बीवी का गुलाम हूं या नहीं हूं, मैं बीवी को पूछ के आके बताता हूं। देखिए, ये रिश्ते हैं। मैं बहुत इशारतन बहुत कुछ आपको बता रहा हूँ जो गुफ्तगू यहाँ पर हुई है उन सब के पेश नज़र, कि ये रिश्ते इतने पेचीदा हैं कि भाई इसको हम एक तरफ से समझना हमारे लिए नामुमकिन है। इस महफिल में जो मकाले पढ़े गए उसमें से 3 नज़रिए सामने आए। एक ये कि तानीसियत ज़रूरी नहीं है, दूसरे ये कि तानीसियत के बगैर ज़िंदगी नहीं है, और तीसरे एक एतदाल पसंद नज़रिया भी था। खुशी की बात यह है कि तीनों नज़रियात औरतों की तरफ से आए हैं, मर्दों की तरफ से नहीं है। मर्द तो बेचारा बीच में फंस के रह गया। तो मुझे जो 2-4 बातें समझ में आई वो अर्ज करना चाहता हूँ कि उस्तानी मोहतरम ने कहा कि तानीसियत की ज़रूरी ही नहीं है। मैं ऐसा नहीं मानता। तानीसियत की भी ज़रूरत है, किसी भी तहरीक की ज़रूरत है। जैसा कि शहनाज नबी ने कहा कि हम क्यों सोशलिज्म पढ़ते हैं, हम फलां पढ़ते हैं, फलाइज्म पढ़ते हैं, तो फिर फेमिनिज्म क्यों नहीं पढ़े? पढ़ने में क्या बुराई है? कोई बुराई नहीं है, बल्कि होना ये चाहिए कि हम उस चीज़ को देखें, पढ़ें, समझें और उसकी जो अच्छी चीज़ें हैं उसे ले लें और जो ख़राब चीज़ें हैं उसको छोड़ दें। ये हमारा रवैया और ये हमारा रुझान होना चाहिए। मैडम ने बहुत अच्छी बात कही कि फैशन परस्ती के लिए नहीं होना चाहिए। मैं आपको बताता हूँ कि हमारे पास उर्दू अदब में जो खराबियाँ पैदा हुई है महज फैशन परस्ती या जल्दबाजी। उधर हाइको किसी ने लिखना शुरू किया, हाइको के मजमुआ आए, ये समझे बगैर कि हाइको है क्या। तराइला किसी ने शुरू किया, अब देखा कि तराइले सब लिख रहे हैं, किसी को पता ही नहीं है कि तराइले में वाक़ियातन उसकी खूबी क्या है, उसकी असली सिफत क्या है। हमने वो कर लिया, कोई चीज़ आई वो कर लिया, कोई चीज़ आई वो कर लिया। किस चीज़ से मसला पैदा होता है? कोई चीज़ आने दीजिए, हमको अपनी आंखें खुली रखनी चाहिए। जो तहरीकात होती हैं, जो रुझानात आते हैं, उन्हें पढ़ें, उन्हें समझें। एडिसन जिसने बल्ब बनाया उसने 200 फिलामेंट्स इस्तेमाल किए और बेकार गए, तो उसके नौकर ने उससे कहा कि 200 तजुर्बे बेकार गए। तो एडिसन ने कहा कि बेकार गए मत कहो, क्योंकि हमें इससे पता चला कि जो 200 फिलामेंट थे ये हमारे काम के नहीं, हम किसी और की खोज करेंगे। ये रुझान होना चाहिए किसी भी तहरीक को पढ़ने का, किसी भी तहरीक को समझने का। एक और चीज़ मैं अर्ज कर दूं कि वाक़ियातन मैं खुले दिल से इस बात का एतराफ़ करता हूं कि मर्द असास सोसाइटी में, मर्द असास समाज में औरतों पर जुल्म ज़रूर हुआ है, और उसके जो असबाब ढूंढे गए या उसके जो हल तलाशे गए वो भी बहुत गलत तरीके से किए गए, और वो भी एक लिहाज से देखा जाए तो मर्द के हक़ में गए। मैं इजाज़त दें तो एक बहुत छोटी सी एक नज़्म है, उस नज़्म के ज़रिए से मैं अपनी इस बात को आप तक पहुंचाना चाहूँगा। गौर से सुन लीजिए, 1 सेकंड में निकल जाएगी। कि हिसारे चमन से बाहर, यूँ समझ लीजिए कि एक औरत कह रही है,
درخت کہہ رہا ہے، حصارِ چمن سے باہر اٹھایا میری شاخوں نے جو سر، تہے تیغ کر دیا باغباں نے اسے. حصارِ چمن سے باہر اٹھایا میری شاخوں نے جو سر، تہے تیغ کر دیا باغباں نے اسے. مگر اسی حصار کے نیچے سے دور تک جاتی ہوئی میری جڑوں کا کیا کر لے گا وہ. مگر اسی حصار کے نیچے سے دور تک جاتی ہوئی میری جڑوں کا کیا کر لے گا وہ. تو غور کر کے دیکھیے، ہم نے اسباب بھی غلط تلاش کیے، حل بھی غلط تلاش کیے. کسی کی شاخ کاٹ دینے سے وہ ختم نہیں ہو جاتی. ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس کی جڑیں کہاں ہیں. اگر یہ دیکھیں تو ہمارے بہت سارے مسائل یہاں پر حل ہو سکتے ہیں. ایک اور چیز میں عرض کر دوں کہ دیکھیے کہ ادب، اس میں کسی بھی طرح کی تخصیص کو میں مانتا نہیں ہوں. اس کی تقسیم کو بھئی ادب رکھو، جیسا ہے ویسا ہے، اپنے خیال کا اظہار کرو، جیسا ہے ویسا ہے. لیکن جب ادب پروپیگنڈے کی سطح پر آ جاتا ہے، جب ادب احتجاج کی صرف آخری آواز بن کر آ جاتا ہے، جب ادب صرف پروپیگنڈے کی یا صرف شکوہ شکایت کی یا کسی کی برائی کی یا کسی کو کمتر دکھانے کی آواز بن جاتا ہے، تو پھر وہ آرٹ کے دائرے سے بالکل باہر آ جاتا ہے، بالکل باہر آ جاتا ہے. ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے، وہ فیمنزم کا ادب ہو یا ترقی پسند کا ادب ہو یا جدیدیت کا ادب ہو، کوئی ادب ہو. بھئی ادب بنیادی طور پر ہے کیا؟ بھئی ہم اپنا خیال، اپنا جذبہ آپ تک پہنچانا چاہتے ہیں، اور اگر سلیقے سے پہنچاتے ہیں تو ویل اینڈ گڈ، بہت اچھی بات ہے. ورنہ ایسا کیسا ہو سکتا ہے؟ ایک اور بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ انسان کو، وہ مرد ہو یا عورت، اپنی فطری حد بندیوں کو بھولنا نہیں چاہیے. دیکھیں کہ ہر کھیل کا ایک اصول ہے، اور جب کھلاڑی کھیلتا ہے تو انہی اصولوں کے دائرے میں رہ کر کھیلتا ہے. اگر وہ اصولوں کو توڑتا ہے تو وہ کھیل سے باہر ہو جاتا ہے. بھئی آپ کھیل کے اندر رہ کر جو چال چلتے ہیں چلیے، لیکن کھیل سے باہر مت جائیے. اس سلسلے میں جو فیمنزم ادب جو لکھا جا رہا ہے، جس کی طرف ہمارے پروفیسر اشرف رفیع صاحبہ نے بھی خاص طور پر اشارہ کیا، میرا اپنا ایسا میں بہت معتدل اعتدال پسند آدمی ہوں، اپنی بیوی سے بہت ڈرتا ہوں، لہذا میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنی فطرت کے دائرے میں رہتے ہوئے کچھ کرنا چاہیے. ایک آخری بات پھر شاعرانہ انداز میں ہے کہ مرد اور عورت کا جو رشتہ ہے، میں اس رشتے کو، میں نے بیٹھے بیٹھے ایسے خیال آیا تو ایسا کچھ ذہن میں آیا، آپ کے پیش نظر کر رہا ہوں. مرد اور عورت کا رشتہ لہر کی طرح ہے، موج کی طرح ہے. موج اٹھتی ہے، بیٹھ جاتی ہے، موج اٹھتی ہے اور بیٹھ جاتی ہے، لیکن بیٹھ ہی نہیں جاتی، وہ پھر اٹھتی ہے اور پھر بیٹھ جاتی ہے، پھر اٹھتی ہے، پھر بیٹھ جاتی ہے، لیکن کبھی سمندر سے وہ ٹوٹتی نہیں ہے. کیوں؟ موج دریا میں ہے، بیرون دریا کچھ نہیں ہے. آپ گھر کی بات کیجئے، آپ تہذیب کی بات کیجئے، آپ ادب کی بات کیجئے، اس کو سمندر سے تصور کیجئے. سمندر سے ہمیں کٹنا نہیں ہے، اسی سمندر میں رہنا ہے، اور اسی سمندر میں اٹھنا بھی ہے، بیٹھنا بھی ہے. میں نے ایک شعر کبھی کہا تھا کہ ان کا منشا تھا ٹوٹ ہی جائے، ان کا منشا تھا ٹوٹ ہی جائے، ہم نے مشکل سے گھر سنبھالا ہے. کیا بات ہے، ان کا منشا تھا ٹوٹ ہی جائے، ہم نے مشکل سے گھر سنبھالا ہے. یہ رجحان ہے تو ہمارا گھر بھی آباد ہے، ہمارا ادب بھی آباد ہے، ہمارا سماج بھی آباد ہے. بے حد شکریہ آپ کے سماج. بے انتہا شکر گزار ہوں آنریبل وائس چانسلر صاحب کا. ان کے اس صدارتی خطبے کو اگر ایک جملے میں بیان کیا جائے تو جو بات یہ ہے کہ ادب میں، شاعری میں اگر تخلیقیت نہیں ہے تو اس کے کوئی معنی، کوئی مطلب نہیں ہے اس کے.